अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं उदाशमी। आप मुझे मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर देख रहे हैं। इमरान खान के अरेस्ट के बाद से पाकिस्तान में जुडिशल वॉर जो है वो देखने में आई है। चाहे वो इलेक्शन के मामलात हों, धांधली हो, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही है। इमरान खान के ऊपर केसेस डाले जा रहे हैं, उनको लोगों को अरेस्ट किया जा रहा है, हर चीज़ अदालत में जाती है। जजेस के ऊपर जो है वो प्रेशर आता है कि अब क्या डिसीजन दें हम। इसकी हद यहाँ तक थी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने एक ख़त लिख दिया सुप्रीम कोर्ट को, जिसमें वो मेंशन करते हैं कि पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी ISI हमें प्रेशराइज करती है और हमसे अपनी मर्जी के डिसीजंस जो है वो दिलवाती है। इस सारी चीज़ में जो अथॉरिटीज़ हैं, जो हुकूमत है, उन्होंने ये सोचा कि अदलिया कंट्रोल करनी एक ज़रूरत बनती जा रही है। काजी फायज़ ईसा जो है उनकी एक्सटेंशन नज़र आती थी इससे पहले सबको कि जी हर चीज़ इनकी एक्सटेंशन के साथ जो है वो रिलेटेड है, क्योंकि काजी फायज़ ईसा 3 साल के लिए अपने आप को एक्सटेंड करवाएंगे अपनी मुद्दत मुलाजमत को, तो वो गवर्नमेंट को भी प्रोटेक्ट करेंगे, फिर वो जो है अथॉरिटीज़ को, इदारों को भी प्रोटेक्ट कर सकेंगे। लेकिन ये चीज़ उससे काफ़ी आगे की निकली है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो आईनी तरमीम पेश करने की कोशिश की जा रही थी, उसका प्रेशर था कि जी वो पेश हो और उसके वोट इकट्ठे किए जाए, अक्सरियत इकट्ठी की जाए, लेकिन ड्राफ्ट प्रोवाइड नहीं हो रहा कि उस ड्राफ्ट को सबसे पहले आप शिक बाय शिक, क्लॉज बाय क्लॉज पार्लियामेंट के अंदर तमाम अराकीन जो है उसको रिव्यू करेंगे और बताएंगे कि अच्छा जी ये चीज़ हमारी स्टेट के लिए, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के लिए अच्छी है और ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के और हमारी स्टेबिलिटी के अगेंस्ट जाती है, ये हमारी डेमोक्रेसी और हमारी आज़ादी के अगेंस्ट जाती है। तो ये चीज़ें डिस्कस किए बगैर, एक ड्राफ्ट प्रेजेंट किए बगैर, ये हुकूमत चाह रही थी कि तरमीम पेश हो जाए और वो एक्सेप्ट भी हो जाए। अब वो जो ड्राफ्ट है उसके कुछ क्लॉज पब्लिक हुए हैं और वो इंतहा से ज़्यादा शॉकिंग है कि मुल्क के अंदर, अदलिया के अंदर जो थोड़ी बहुत इंडिपेंडेंस रह गई है, जो आपके मुल्क में अगर थोड़ी बहुत जमहूरियत रह गई है और डिक्टेटर निज़ाम बनने में अगर कोई डेफिनेशन जो उसकी कंप्लीट अभी आप नहीं बनते, क्योंकि कुछ चीज़ें हैं जिसमें आप अभी आज़ाद हैं, उसको ख़त्म करने के लिए ये तरमीम काफ़ी है। इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। बेसिकली लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट ये है कि एक सुपर कोर्ट बनाने की कोशिश की जा रही है जो सुप्रीम कोर्ट से ऊपर होगी। सुप्रीम कोर्ट की वर्थ को ज़ीरो करने की कोशिश की जा रही है, जिसको आईनी अदालत का नाम दिया जा रहा है, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, फेडरल कोर्ट। सबसे पहले कौन कौन से दुनिया में ऐसे ममालिक हैं जहाँ पर सुप्रीम कोर्ट से ऊपर एक कोर्ट एग्जिस्ट करती है। उन ममालिक को देखें जहाँ पाकिस्तानियों का जो है वो आना जाना है या पाकिस्तान जिनके साथ रिलेट कर सकता है, जिसमें आप इंडिया को लें या USA को लें, इंग्लैंड को लें, UK, कनाडा है, अफ़गानिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, चाइना, ये ममालिक जिनके आप नाम सुनते रहते हैं। इन तमाम मुल्कों में जो हाईएस्ट कोर्ट है वो सुप्रीम कोर्ट है और पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रक्चर के अंदर भी जो हाईएस्ट कोर्ट बनती है वो सुप्रीम कोर्ट ही है। लेकिन अभी उसके ऊपर एक कोर्ट लाने की कोशिश हो रही है और उस कोर्ट में जो है सीनियरिटी तो ख़त्म ही हो गया मसला। पहले बात थी कि जी जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है वो सीनियरिटी के बेस के ऊपर आता है, यानी कि जो मोस्ट सीनियर जज है वही आएगा, आपको पसंद है या आपको नापसंद है। अभी मंसूर अली शाह सीनियरिटी के बेस के ऊपर काजी फायज़ ईसा के बाद आने चाहिए, तो ये मसला भी उन्होंने जड़ से ही ख़त्म कर दिया है कि इस आईनी अदालत के अंदर जो भी जजेस जो है वो उनकी तकर्री होगी वो वज़ीर आज़म साहब खुद करेंगे। यानी कि आपकी नाअहल गवर्नमेंट, नाअहल अपने जैसे जो जज हैं जो उनकी तारीफ़ करेंगे, जो उनके हक़ में फ़ैसले देंगे, वो इस आईनी अदालत के अंदर मौजूद होंगे। अब फ़र्क नहीं पड़ता, आप आईनी अदालत बनाएं, आप बना के साइड पे रख दें, लेकिन आप उसको सुप्रीम कोर्ट से ऊपर पाकिस्तान की हाईएस्ट कोर्ट बनाने की तरफ जो है वो तरमीम लाना चाह रहे हैं। इसमें जो फर्दर क्लॉज हैं उनमें से एक ये है कि जी बेसिकली एक सुसाइडल ड्राफ्ट है, ये जुडिशरी का सुसाइड है अगर ये एक्सेप्ट हो जाता है। सुओ मोटो लेने की जो एक सुप्रीम कोर्ट एक सुओ मोटो ले सकता है, वो आईनी अदालत के पास राइट चला जाएगा। मिसिंग पर्सन केसेस, जिसकी अभी अख्तर मेंगल साहब ने जो है वो कहा था कि अगर आपको मेरा वोट चाहिए, अगर आपको सीट चाहिए, तो पर सीट पर वोट 1000 मिसिंग पर्सन रिलीज़ करें। 2 वोट चाहिए, 2000 मिसिंग पर्सन रिलीज़ करें। तो इसमें क्लॉज में इसमें मेंशन्ड है कि जी अगर मिसिंग पर्सन केस है, कोई नेशनल सिक्योरिटी के इश्यूज़ हैं, इस तरह की तमाम चीज़ें हैं, तो सुप्रीम कोर्ट ऐसे केस को नहीं सुन सकती। दे आर नॉट ऑथोराइज्ड टू डू दैट। वो इतनी जो है वो पोजीशन होल्ड नहीं करते कि वो मिसिंग पर्सन वगैरह के केसेस को सुन सकें। तो ये चीज़ आईनी अदालत करेगी। आईनी अदालत कौन? हुकूमत। हुकूमत कौन? हैंडलर्स। उसके बाद जो अभी कैंटोनमेंट में टोल प्लाजा के या किसी भी तरह के जो टैक्सेस पे होते हैं जो गवर्नमेंट के खाते में जाते हैं, वो कैंट के पास, फ़ौज के पास जाएं। जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस, अभी आप उनके अगेंस्ट उनकी कंडक्ट के ऊपर बात नहीं कर सकते, आपके ऊपर जो है चार्जेस लग सकते हैं, आपके ऊपर आर्टिकल लग सकता है, तो वो भी चीज़ ख़त्म हो जाएगी।
آپ ان سپریم کورٹ کے ججز کی اسکروٹنی بھی کر سکتے ہیں, ان کو بلا بھی سکتے ہیں, ان سے پوچھ گچھ بھی کر سکتے ہیں, یعنی کہ آپ نے ان کی بھی ورتھ جو ہے وہ زیرو کر دی. اوبویسلی ورتھ انہوں نے بنانی ہے صرف ایک جگہ کی, اور وہ ہوگی آئینی عدالت. آئینی عدالت وزیر اعظم کے سلیکٹڈ لوگ. ساتھ ساتھ اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے اس کے ساتھ جو انہوں نے معاملات کیے ہیں اس کے اوپر تو ویسے ہی بہت زیادہ ان کو غصہ ہے. ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں ان کی آپ ٹرانسفر نہیں کر سکتے اتنی آسانی سے. وہ جو مرضی کیس سنیں, جس طرح بھی مسنگ پرسن کیس جو ہے وہ بابر ستار صاحب سن رہے ہیں, یہ وہ جسٹس ہیں جنہوں نے ان 6 ججز کے جو خط تھے جس میں ISI کے بارے میں انہوں نے بات کی تھی کہ ہمیں پریشرائز کرتے ہیں, تو ان کے اگینسٹ ایک پوری ان کی ملائن کرنے کے لیے ایک سوشل میڈیا کیمپین ان کے بارے میں چلی تھی. مسنگ پرسن کیس سن رہے ہیں, یہ جو پوئٹ ابڈکٹ کا وہ ہوئے تھے احمد فرحاد, ان کا کیس انہوں نے سنا تھا. تو ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں ان کی تقرری کا جو طریقہ کار ہے اس کو بھی تبدیل کرنے کی تجویز دی گئی ہے اس ترمیم کے اندر. اور ان کا کہنا ہے کہ جی جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی تقرری کے لیے قائم کمیشن میں اب چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے ساتھ اسلام آباد بار کا نمائندہ اور ایک وفاقی وزیر شامل ہوگا. موجودہ قانون کے مطابق چیف جسٹس اور سینئر ترین جج کمیشن کا حصہ ہیں. وہی بات, سینیورٹی کی جو بیس ہے اس کو انہوں نے جڑ سے اکھاڑ دیا ہے. سینیورٹی میں آپ نہیں سلیکٹ کر سکتے کہ قاضی فائز عیسیٰ کے بعد ہمیں جو ہے منصور علی شاہ نہیں پسند تو اس کو ہٹاؤ, آپ ایسا نہیں کہہ سکتے, آپ اپنی مرضی کا جج نہیں لا سکتے. یہی چیز اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی چلتی ہے. سینیورٹی جو ہے وہاں پر بیسز ہوتی ہے اس کو ختم کر دیں گے, اس میں جو ہے اپنی پسند شامل کر لیں گے اور اس میں ایک وفاقی وزیر جو ہے وہ شامل کر دیا جائے گا. ایک ڈکٹیٹرشپ, کمپلیٹ کنٹرول, بالکل جو ہے ملک کے اندر سے آزادی رائے اور جمہوریت کا خاتمہ کرنے کے ان کے جو مقاصد ہیں. اس میں ایک اور جو بہت ضروری پوائنٹ تھا وہ یہ تھا کہ جی الیکشن کمشنر صاحب جو ہیں آپ کے, اگر وہ اپنی جو ہے وہ ڈیوٹی پرفارم کر رہے ہیں اور ان کی مدت ملازمت پوری ہو جاتی ہے اس کے بعد بھی وہ اپنی ڈیوٹی کنٹینیو کر سکتے ہیں, یعنی کہ ایکسٹینشن. یہ وہ ادارہ تھا جس کی ایکسٹینشن میرا نہیں خیال ہم نے آج تک سنی تھی کہ چیف الیکشن کمشنر جو ہے وہ بھی ایکسٹینشن لے سکتا ہے. تو ابھی اس کی بھی ایکسٹینشن کو اس ترمیم کے اندر ایڈ کر دیا. اس کا بھی ریزن بتائیں, کیا ریزن دیں گے آپ اس چیز کا؟ قاضی فائز عیسیٰ صاحب تو چلیں ٹھیک ہے, ان کی 68 ایئرس تک جو ہے وہ ریٹائرمنٹ ایج ہو جائے گی کیونکہ تمام ججز کی بڑھا کے 3 سال کرتی ہے, اس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی آتے ہیں. تو اگر اس چیز میں آپ یہ دیکھیں کہ یا تو وہ قاضی فائز عیسیٰ کو اس نئی آئینی عدالت, اس سپر کورٹ کے اندر ایڈجسٹ کر دیں گے کہ چلیں جی سر آپ ادھر جا کے بیٹھیں, ایکسٹینشن سپریم کورٹ میں پوری کرنے کی ضرورت نہیں, آپ ہماری زبردست اس نئی بنائی ہوئی کورٹ, نیا آفس ہم نے سیٹ کیا ہے جس سے ہم جو بچی کچی دھجیاں ہم نے نہیں اڑائی یہاں پر آئین کی وہ اڑائیں گے بیٹھ کے. تو سپریم کورٹ ادھر جو ہے شاید قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو سیٹ کر دیں, ایڈجسٹ کر دیں. اور اگر نہ بھی کریں, اس آئینی عدالت کی جو اسٹرکچر ہے, جو اس کی اتھارٹی ہے, اگر یہ بل پاس ہو جاتا ہے, اگر یہ ایکسیپٹ ہو جاتی ہے چیز, تو پھر آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے کسی بھی قاضی کی. بالکل جیسے ابھی آپ چیف آف آرمی اسٹاف کو اسی طریقے سے سلیکٹ کرتے ہیں کہ وزیر اعظم اپنی پسند کے بندے کو جو ہے وہ لے آتا ہے, اس میں سینیورٹی میٹر نہیں کرتی ہے. اگر 10 نام آپ کے پاس موجود ہیں اور ان میں سینیورٹی کی بیس کے اوپر سب سے سینئر موسٹ جو ہے جنرل وہ نمبر 1 ہے, پھر سیکنڈ نمبر, پھر تھرڈ نمبر, اف یو لائک آپ 8ویں نمبر کے بندے کو جو ہے وہ چیف آف آرمی اسٹاف بنا سکتے ہیں. تو موسٹ آف دا ٹائم جو باقی 7 ہوتے ہیں وہ ریزائن کر دیتے ہیں اس بات پہ کہ جی ہم سے جو جونیئر بندہ تھا وہ چیف آف آرمی اسٹاف اب سلیکٹ ہو گیا ہے اور ہم سینئر ہونے کے باوجود کسی کے انڈر آ گئے ہیں. تو یہ معاملات چلتے ہیں. یہی چیز انہوں نے جوڈیشری کے اندر کر دی ہے. دنیا میں کسی ملک کے اندر جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس آف پاکستان کی جب سلیکشن ہوتی ہے, یا اس کی جو سلیکشن تو نہیں آپ کہہ سکتے, اس کی جو تقرری ہوتی ہے اس کا پروسیس کہیں پہ بھی ہینڈ پکڈ نہیں ہے. لیکن اس آئینی عدالت کا جو ججز کی تقرری ہوگی, جو سلیکٹ ہوں گے نام کے جی یہ اس عدالت میں جج کے طور پر اپنا کام سر انجام دیں گے, تو وہ ہینڈ پکڈ ہیں وزیر اعظم کے. وزیر اعظم پی ایم ایل این وہ جو سیم پیج پر اس وقت آپ کو نظر آتی ہے. بات امپورٹنٹ یہ ہے کہ عمران خان صاحب جب اپنی گورنمنٹ میں تھے, یہ ڈیسیجن پہلی بات تو عمران خان کے لیے از اے بیڈ نیوز. عمران خان از گوئنگ ٹو سفر اگر یہ چیز جو ہے وہ گورنمنٹ کے تمام مقاصد جو ہے وہ پورے ہو جاتے ہیں. لیکن عمران خان بھی اپنے دور حکومت میں سیم پیج کے اوپر رہے تھے اور بعد میں معافیاں مانگی گئیں, بعد میں بتایا گیا کہ دیکھیں جی میں تو کانسیکوینسز بھگت رہا ہوں. اینڈ دیٹس ٹرو کہ وہ سچ میں اپنے ان پارلیمنٹری بیک بینچر باجوہ کے ساتھ سیم پیج پر رہنے کے کانسیکوینسز بھگت رہے ہیں. وہ سفر کر رہے ہیں, ان کی پارٹی ختم ہو گئی ہے, ان کے لوگ جو ہیں وہ اس طریقے سے معاملات کو چلا رہے ہیں انکمپیٹنٹ طریقے سے کہ ابھی مشال یوسف زئی جو ہیں ان کو نوٹس جاری ہوتا ہے کہ جی اب آپ جو ہیں وہ کے پی کی حکومت کا حصہ نہیں ہیں, اب ان کو جو ہے وہ پھر سے انہوں نے اپنی حکومت کا حصہ بنا لیا ہے. یہ تو ان لوگوں کی ڈیسیجن میکنگ ہے.
कि जब आपने एक चीज़ की है, एक बंदे को हटाया है, तो स्टैंड बाय इट, ख़त्म करें, उनकी जगह किसी और बंदे को ले आएँ। बट यहाँ पर सिफारिशें चलती हैं, यहाँ पर जो है जो जिसकी पसंद, जो जिसकी जो है चल गई ज़्यादा, तो उसके अकॉर्डिंग जो है वो पीटीआई मामलात को लेकर चल रही है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हम बात कर रहे थे कि उनकी दौरे हुकूमत में भी सेम पेज के ऊपर हुकूमत रही थी बाजवा साहब के साथ, और उसके बाद पीटीआई ने खुद तो सफ़र किया, इमरान खान ने भी सफ़र किया, अवाम ने जो है वो अभी तक वो सफ़र कर रही है। अभी ये पीएमएलएन की हुकूमत भी आपको नज़र आ रहा है कि ये सेम पेज के ऊपर है किसी के साथ, और उस सेम पेज के बाद ये एक आईनी अदालत बनाने की तरफ जा रहे हैं। एक ऐसी अदालत जो सुप्रीम कोर्ट को, उसकी आज़ादी को, अदलिया की आज़ादी को जो है वो बिल्कुल ख़त्म कर देगी, जजेस की जो एक वर्थ है, जो यहाँ पर रिस्पेक्ट है, उसको ख़त्म कर देगी, इंसाफ नहीं होगा। और यहाँ पर अभी आपको लगता है कि इंसाफ बिकता है, इस तरह की अदालत बनेगी जब, तो फिर आपको पता लगेगा कि इंसाफ पहले नहीं बिकता था, अब तो सच में वो फॉर सेल चला गया है। इसराइल को ऐसा आइडिया आ जाएगा, ये एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट एग्जांपल है। इससे पहले मैंने हमेशा देखा है कि इमरान खान के सारे मामले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर सपोर्टर इसराइल को मेंशन करते हैं कि जिस तरह के मजालिम वो कर रहे हैं पैलेस्टाइन के ऊपर, वही हालात इस हुकूमत के हैं। उतनी ही जो टायरेंट ओप्रेसर किस्म की जो नेचर है वो इस हुकूमत की है, इस रजीम की है। तो इस मिसाल को आई नेवर लाइक्ड इट, आई ट्राई कि इस चीज़ के साथ ना ही हम रिलेट कर सकें, हमारे खुद के मसाइल हैं, हमारे अपने लोग हैं। लेकिन ये पहली दफ़ा है कि आई एम गोइंग टू कोट इसराइल को यहाँ पर, कि बिल्कुल वही मामला हैं कि अब पाकिस्तान से इसराइल को जो है ना आइडिया आ जाएगा कि हम आईसीसी से ऊपर की एक कोर्ट बनाते हैं, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आईसीजे, सॉरी, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस से अब हम ऊपर की जो है एक कोर्ट बनाते हैं, और वो कोर्ट का हर जज हम हैंड पिक करेंगे, हमारी मर्ज़ी का होगा, अपनी मर्ज़ी से मामलात को चलाएंगे, फिर देखते हैं कौन हमें जो है ना कोई फ़ैसला दे सकता है कि जी इसको अरेस्ट कर लो, तो आप लोग जो है वो वॉर क्राइम कर रहे हैं। तो इस आईसीजे की, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की वर्थ को हम ख़त्म कर देंगे, इससे ऊपर हम एक कोर्ट बनाएंगे, और वो शायद ICI उसका नाम रख लेंगे, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ इसराइल, ठीक है। और वहाँ पर फिर हमारे जो है ना वो केसेस चलेंगे। ये हरकत पाकिस्तान ने की है, ये हरकत ये हुकूमत कर रही है। इस सारे मामले के ऊपर ओबियसली बैकलैश आया है। इसके ऊपर जो है सुप्रीम कोर्ट में जो है दरख्वास्त भी दायर कर दी गई है कि इस मौजूदा आइनी तरामीम को जो है कलअदम करार दिया जाए। अगर ये करार दे भी दी जाती हैं और सदर साइन करने जाता है तो उसको रोका जाए, लेकिन मेक श्योर कि ये किसी भी तरीके से जो है एक्सेप्ट ना हो सके। इसके ऊपर जो साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार आबिद ज़ुबैरी हैं, उनका कहना था आर्टिकल 6 लगाएं इनके ऊपर, इस इनकॉम्पिटेंट हुकूमत के ऊपर, इस मुल्क दुश्मन हुकूमत के ऊपर आर्टिकल 6 लगाएं। जिस पर मुसद्दिक मलिक साहब जो है वो रिप्लाई करते हैं आर्टिकल 5 तो हम पे लगा चुके हैं, पहले हम पे तो पहले बड़े मजालिम कर चुके हैं, कोई सही जवाब नहीं है इनके पास। यानी कि तुमने हम पर ये जुल्म किया था तो हम अब तुम्हारे ऊपर ये जुल्म करेंगे। इनको ये नहीं पता कि ये तमाम मजालिम अल्टीमेटली आपकी स्टेट को नुकसान पहुंचा रहे हैं, आपके कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा रहे हैं। इस सारी चीज़ में जो मुसद्दिक मलिक, उनका फर्दर ये कहना था कि जी भुट्टो का केस देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने सुना था, गलती की थी, किस तरह जुल्फ़िकार अली भुट्टो को गलत फांसी दे दी एक जज ने। उसके बाद जो नवाज शरीफ के बेटे से वो सैलरी नहीं ले रहे, इस बेस के ऊपर एक वज़ीर आज़म को उतार दिया गया था, जस्टिस मुनीर का सारा जो है वो रेफरेंस दे रहे थे। इस हरकतों के बाद, सुप्रीम कोर्ट की इन गलतियों के बाद हम चाहते हैं कि एक नया जो है ना एक कोर्ट बना दी जाए। इस पर ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि हम एक्चुअल में सुप्रीम कोर्ट के ऊपर से बर्डन ख़त्म करने के लिए एक नई अदालत बनाना चाह रहे हैं। पहले ये जजेस की तकर्री चाह रहे थे कि जी एड हॉक जज जो हैं वो डाल दें सुप्रीम कोर्ट में, क्योंकि केसेस बहुत सारे हैं, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर प्रेशर बहुत है। आपकी पॉपुलेशन इंडिया से कम है, लेकिन उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अंदर ना एड हॉक जजेस ऐड किए, ना उन्होंने कोई सुप्रीम कोर्ट से ऊपर की कोर्ट बनाई, बल्कि अपने मामलात को वो सही तरीके से लेकर चलते हैं। यही चीज़ यूएसए की है, उसकी पॉपुलेशन आपसे ज़्यादा है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट से ऊपर कोई कोर्ट नहीं बनाई उन्होंने। वहाँ पर भी केसेस हैं, वहाँ पर भी एक नंबर ऑफ जजेस हैं। सही हो गया। आप लोगों ने स्टिल जो है जो आपके नंबर ऑफ सुप्रीम कोर्ट के जज हैं वो अमेरिका से ज़्यादा है, हालांकि आपकी पॉपुलेशन उससे कम है। तो ये किस तरह की जो है बता रहे हैं आपको रीजंस के, जी ये एक्चुअल में रीज़न बन रहा था। दूसरी बात ये कि खुद ये इनकॉम्पिटेंट है, मैंडेट थीफ तरीके से इलेक्शन हार के धांधली करके ये लोग अपनी पोजीशन लेते हैं। कोई इस वक्त ऐसा मुल्क की जो है वो साइड नहीं है जो सफ़र नहीं कर रही, मुल्क में यूनिटी नहीं बना पा रहे, एथनिक क्राइसिस आ रहे हैं, बॉर्डर के ऊपर मसले आ रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के अंदर इनको मसाइल नज़र आते हैं कि सुप्रीम कोर्ट असल में प्रेशर में है और ये गलत डिसीजन भी देती रही है, तो इसलिए हम एक और इदारा बनाते हैं, यानी कि एग्जिस्टिंग इदारे को ठीक नहीं करना। जो एग्जिस्टिंग आपको लोग मिल रहे हैं जिनको आपने चलाना है, जिन इदारों को आपने सही तरीके से मनूवर करना है, जिनको प्रोटेक्ट करना है, वो आपसे प्रोटेक्ट नहीं किए जा रहे, वो आपसे नहीं चलाए जा रहे, तो चलो एक और इदारा बना लेते हैं
یعنی کہ ابھی آپ نے باقی ساری چیزیں تباہ کم کی ہیں جو آپ ایک اور بنانے کی طرف چلے گئے ہیں, اور وہ ایسا ادارہ جو بالکل سرٹن اتھارٹیز کے انڈر چلے گا. ان سرٹن اتھارٹیز کے فیصلے ان عدالتوں میں چلیں گے. جس بھی سیاستدان کو دل کیا اٹھا کے پھر باہر پھینکا جائے گا. پی ایم ایل این کو یہ نہیں پتا ابھی کہ یہ کل کو جو ہے اسی پہاڑ کے نیچے آ سکتے ہیں. پیپلز پارٹی ٹرائنگ ٹو پلے سیف. پیپلز پارٹی کہتی ہے ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کچھ پوائنٹس کے بارے میں, ویسے کچھ کلاس تھے دیٹ وی ڈیڈنٹ نو اباؤٹ. یعنی کہ ٹرائنگ ٹو پلے سیف وہی کام جو پیپلز پارٹی پی ڈی ایم 1 کے ٹائم سے کرتی آ رہی ہے. اس وقت بھی انہوں نے بہت کلیور طریقے سے وزیر اعظم شہباز شریف کو بننے دیا, گالیاں لان تان ان کو پڑ گئیں, اور جو فورن منسٹر تھا وہ انہوں نے اپنے بیٹے کو زرداری صاحب نے بنا دیا تھا. پی ڈی ایم 2 میں انہوں نے جو ہے یہی معاملہ چلائے ہیں کہ فرنٹ پہ پی ایم ایل این کو رہنے دیا ہے. سارا جو ملبہ ہے وہ جب گرتا ہے اور جب گرے گا وہ پی ایم ایل این کے اوپر آئے گا, اور پیپلز پارٹی سائڈ پر. تو یہ صورتحال ملک کی. آئی ول ریپیٹ اگین کہ پوری دنیا میں اس وقت جو ہے کوئی ایسا ملک نہیں ہے جہاں پر سپریم کورٹ سے اوپر کوئی کورٹ موجود ہو. ایک کانسٹیٹیوشنل اسٹرکچر ہوتا ہے. لیٹ می ٹیل یو دس ون تھنگ کہ ایک کانسٹیٹیوشنل جو اسٹرکچر ہوتا ہے اس کے اندر جب آپ نے کوئی چیز ایڈ کرنی ہے تو آپ کو ہر چیز کے اندر چینجز لانے پڑتے ہیں. تو ایک ٹرائنگل آپ امیجن کریں کہ اس کے ٹاپ پر سپریم کورٹ بیٹھی ہے, اور آپ سپریم کورٹ کے اوپر لا کے جب کوئی ادارہ رکھیں گے تو دیر از نو پلیس فار دیٹ کائنڈ آف این انسٹیٹیوشن. اس جگہ پہ اس کانسٹیٹیوشن کے اندر سپریم کورٹ کے اوپر کسی کورٹ یا کسی اینٹی کی جگہ ہی موجود نہیں ہے. لیکن آپ اپنے فائدوں کے لیے, اپنے بینیفٹ کے لیے, اپنی ایکسٹینشنز کے لیے یہ معاملات چلا رہے ہیں. اب آپ کو سمجھ آئے گی کہ یہ سلطان سکندر راجہ صاحب چیف الیکشن کمیشن نے اتنا جو ہے وہ برڈن کیوں اٹھایا تھا, اتنی لان تان سننے کے باوجود الیکشنز میں اتنے دھڑلے سے انہوں نے دھاندلی کیوں کی تھی. اس لیے کی تھی کیونکہ ہی نیو ان کو کچھ چیزیں پرومسڈ تھیں, اور انہوں نے پرومسڈ چیزوں میں ایک ایکسٹینشن تھی. قاضی فائز عیسیٰ نے یہ ساری چیزیں اس لیے کی تھیں کیونکہ اس بندے کو بھی ایک ایکسٹینشن پرومس کی تھی ان لوگوں نے کہ تم بلے کا ڈیسیجن دو, تمہارا جو دل کرتا ہے, جس طریقے سے بھی تم ناانصافی کرنا چاہتے ہو کرو, تمہیں اس کا ریوارڈ ملے گا. یہی چیزیں پتہ نہیں اور کن کن لوگوں کو پرومسڈ ہیں, کیا کیا ریوارڈ ان لوگوں کو پرومس کیے گئے ہیں. اور اس میں گھاٹے میں جو ہے صرف پاکستان ایز اے اسٹیٹ اور پاکستان کی عوام جائے گی, اور یہ سارے سیاستدان جائیں گے. ان سیاستدانوں سے پوچھنا چاہیے کہ آپ لوگ ایک پیج کے اوپر رہنا کب چھوڑیں گے. ابھی تک کے لیے نیوز میں اتنا ہی ہے. اگر آپ نے چینل کو فالو نہیں کیا تو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. اللہ حافظ.